अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम वीडियो अपडेट्स। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक पुरअसरार कहानी। चूल्हे की आंच थोड़ी कम करके मैं किचन से बाहर निकली और टेलीफोन स्टैंड की तरफ बढ़ी क्योंकि टेलीफोन की मुसलसल बेल्स बज रही थीं। लेकिन ये देखकर मेरी जान जलकर रह गई कि फ़ोन के इतने करीब बैठे हुए नासिर अखबार के मुताले में मसरूफ़ थे। अगर चाहते तो हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा सकते थे, मगर मैं जानती थी कि वो फ्रिज के करीब खड़े होकर पानी मांगने वालों में से हैं। मैंने झुंझुलाकर रिसीवर उठाया तो दूसरी तरफ से एक नामानूस आवाज़ सुनकर मज़ीद जान जल गई और पहला ख्याल यही आया कि यकीनन कोई रॉन्ग नंबर वक्त बर्बाद करेगा। मोहतरमा, किससे बात करनी है आपको? मैंने बेजारी से कहा। तुमसे राबिया, मैं जाहिदा बोल रही हूँ। और मेरी बेजारी भाप की तरह तहरील हो गई। जाहिदा? दिमाग में अचानक शनासाई की एक लहर सी उठी। मैट्रिक हम दोनों ने साथ ही किया था, फिर एक ही कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन फर्स्ट ईयर का इम्तिहान देकर वो न जाने कहाँ गायब हो गई थी। सेकेंड ईयर में उसने दाखिला ही नहीं लिया और उससे फिर कभी मुलाकात भी ना हो सकी, जो पता चल सकता कि उस पर क्या बीती थी। यूं भी वो अपनी ज़ात में सिमटी रहने वाली लड़की थी और क्लास में सवाए मेरे किसी और से उसकी दोस्ती ना थी। मुझसे दोस्ती में भी ज़्यादा हाथ मेरी तवज्जो और दिलचस्पी का था। मुझे वो उदास और ख़ूबसूरत आंखों वाली लड़की बेइंतहा अच्छी लगती थी। ना किसी के मामले में खुद खलल देती, ना ही किसी को अपने मामले में मुदाखलत की इजाज़त देती। उसने गहरी दोस्ती के बावजूद कभी अपने घर का एड्रेस मुझे नहीं दिया था। यही वजह थी कि उसकी गुमशुदगी कुछ अरसे तक तो कांटे की तरह मेरे दिल में खटकती रही, लेकिन फिर कुछ अरसे के बाद मैं उसे भूल भाल गई और नई दोस्तों ने जाहिदा की दोस्ती को एक भूला बिसरा ख्वाब सा बना दिया। ग्रेजुएशन के बाद मेरी शादी हो गई और अब मेरी शादी को भी 4 साल हो चुके थे और इतने सालों बाद अचानक ही जाहिदा को मेरी याद कहाँ से आ गई। अरे जाहिदा, तुम जिंदा हो? मैं अपनी आदत के मुताबिक पुरजोश लहजे में जैसे चीखी, इस बात की परवाह किए बगैर कि नासिर को मेरा फ़ोन पर तेज़ आवाज़ में बातें करना सख्त नापसंद था और यकीनन वो इस वक्त मुझे कहर आलूद निगाहों से घूर रहे होंगे। नहीं, मैं तो कब की मर चुकी। रिसीवर में से उसकी खूबसूरत आवाज़ सुनाई थी। वो बहुत कम हंसती थी, मगर जब कभी हंसती थी तो उसकी हंसी की आवाज़ बेइंतहा खूबसूरत लगती थी, यूं जैसे करीब ही कोई जलतरंग बज उठे हों। मैं अक्सर ही उसकी हंसी की तारीफ़ किया करती थी, मगर वो मेरी तारीफ़ से ज़रा भी मुतासिर हुए बगैर उसे मेरे झूठ में लिपटी मोहब्बत का नाम देती। कसम से जाहिदा, मैं तो तुम्हारे बारे में जानने के लिए बेहद बेचैन रही, मगर तुमने बगैर कोई इल्वदाई मुलाकात किए कॉलेज छोड़ दिया और किसी से नहीं, कम अज़ कम मुझसे तो मुलाकात करती ना। मेरे लबों पर बहुत मुद्दत से दिल में पलती शिकायत आ गई। बस क्या बताऊं? वो ठंडी सांस लेकर बोली, शादी हो गई थी लेकिन निभ ना सकी। तलाक लेकर अम्मा के पास आ बैठी और तब से अम्मा के साथ ही हूँ। मुझे उसकी कहानी सुनकर दिली दुख हुआ। बदनसीब होगा वो शख्स कि जिसे जाहिदा जैसी खूबसूरत और खूबसीरत लड़की मिली और उसने कदर ना की। साथ ही इस बात की खुशी भी हुई कि जाहिदा ने मुझे पहली बार कुछ बताया तो सही, वरना स्कूल कॉलेज में उसने हमेशा अपने घर या घर वालों के जिक्र को या तो टाल दिया या फिर खामोशी इख्तियार कर ली। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि उसके बहन या भाई कितने हैं और क्या करते हैं। और तुम्हारे वालिद? मैंने उससे कुरेदा। वालिद की तो मुझे शक्ल भी याद नहीं राबिया। वो बहुत ही मध्यम आवाज़ में बोल रही थी। उनका इंतकाल तो मेरी इब्तदाई उम्र में ही हो गया था। अम्मा ने ही मेहनत मजदूरी करके मुझे पढ़ाया लिखाया और फिर मेरे एहतजाज के बावजूद मुझे इंटर भी नहीं करने दिया और नवाज़ के साथ मेरी शादी कर दी। मुझे तो उस वक्त ज़िंदगी बरतने और रिश्ते निभाने का सलीका भी नहीं था। नवाज़ मुझसे 20-25 साल बड़ा था, फिर भी मैं निभा जाती अगर वो बदज़र्फ़ ना होता।
زاہدہ کی آواز جیسے آنسوؤں کے سمندر میں ڈوب گئی۔ اس نے شاید سسکی بھی لی۔ مجھے افسوس ہونے لگا کہ میں نے کیوں اس تلخ موضوع کو چھیڑا۔ اچھا، پرانی باتوں کو چھوڑ دو، یہ بتاؤ اب کیسی ہو تم؟ میں نے قدرے خوشدلی سے کہا تاکہ گفتگو کا بوجھل پن کم ہو۔ اب ٹھیک ہی ہوں، تم سے بات کر رہی ہوں، اور ہاں، کیا بھی کیا جا سکتا ہے؟ وہ عجیب سے لہجے میں بولی۔ میں اس کی بات کا مطلب نہ سمجھ سکی۔ اماں ٹھیک ہیں تمہاری؟ ہاں، اماں بھی میرے پاس ہیں، یا یوں کہہ لو کہ میں اماں کے پاس ہوں۔ ایک دم وہ بے اختیار کرا گئی۔ میں بے چین ہو گئی۔ کیا ہوا زاہدہ؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ نہ جانے کیوں اس کی آواز بھی مجھے کچھ چینج لگ رہی تھی، بہت سرد اور بے تاثر لہجہ تھا۔ ہاں، دراصل میرا ہاتھ زخمی ہو گیا تھا نا آج، کانچ سے بہت ہی زیادہ خون نکلا، اور پھر اچانک رابطہ منقطع ہو گیا۔ مجھے اپنے کان پر کچھ گیلا گیلا سا محسوس ہوا۔ میں نے ریسیور ہٹا کر ایئر پیس کی طرف دیکھا۔ وہاں سرخ رنگ کے 3-4 قطرے سے تھے۔ دیکھیے، یہ کیا ہے؟ میں نے ریسیور ناصر کو دکھایا۔ انہوں نے آنکھ اٹھا کر ایئر پیس کی طرف دیکھا اور پھر تشویشناک نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولے، یہ تو خون معلوم ہوتا ہے، تمہارے کان سے خون تو نہیں بہہ رہا کہیں؟ میرے کان سے؟ میں نے بے اختیار اپنے کان پر ہاتھ رکھا اور ساتھ ہی کان کا رخ ناصر کی طرف کر دیا تاکہ وہ بھی دیکھ لیں۔ ہاں، کان پر بھی خون کے دھبے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی دانہ وغیرہ ہو جو کہ اندر پھوٹ گیا ہو۔ ناصر نے رائے ظاہر کی۔ لیکن مجھے تو تکلیف بالکل نہیں، کان کے اندر دانہ ہوتا تو کچھ تو محسوس ہوتا نا۔ میں ریسیور کو کپڑے سے صاف کرتے ہوئے الجھ کر بولی، ہائے، میں چولہے پر دودھ رکھ کر آئی تھی، اچانک مجھے یاد آیا اور میں سب کچھ بھول بھال کر کچن کی طرف بھاگی۔ شکر ہے چولہے کی آنچ کم ہونے کی وجہ سے دودھ نہیں ابلا تھا۔ میں نے جلدی سے چولہا بند کر دیا، پھر میرے ذہن سے سب کچھ نکل گیا، مصروفیت ہی اتنی تھی۔ شادی کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد جیسی نعمت سے میرا دامن بھر دیا تھا، اور میں ایک 3 سال کے بیٹے ساحل کی ماں تھی۔ بچے کے ساتھ کتنا کام ہوتا ہے۔ ساحل کو میں نے نیا اسکول میں ایڈمیشن کروا دیا تھا، اور اب اسے شام کو بیٹھ کر پڑھانا بھی میری ذمہ داری تھی۔ کچن کا کام الگ تھا جسے شیئر کرنے کے لیے کوئی اور ہستی موجود نہ تھی، لیکن اتنی مصروفیت کے باوجود زاہدہ میرے ذہن سے نکل نہ سکی۔ اس روز لائن کٹ جانے کی وجہ سے میں اس سے اس کا فون نمبر بھی نہیں لے سکی تھی، اور نہ ہی یہ پوچھ سکی تھی کہ زاہدہ نے میرا نمبر کہاں سے لیا ہو سکتا ہے اس نے امی کے گھر فون کیا ہو اور وہاں سے میرا نمبر لیا ہو، لیکن اس کا نمبر میرے پاس نہیں تھا۔ اب میں اس سے کیسے رابطہ کروں؟ یہ سوچ کر کئی دن میں الجھتی رہی، اور اس دوران میں ایک بار پھر زاہدہ کا فون آ گیا۔ اس بار بھی اس کی آواز بہت مدھم تھی اور کچھ بیٹھی ہوئی بھی تھی۔ تم نے تو اپنا فون نمبر بھی نہیں دیا تھا، اور تمہارا ایڈریس بھی مجھے نہیں پتا۔ میں تم سے ملنے ہی آ جاتی، بہت دل چاہ رہا ہے تم سے ملنے کو۔ مجھ سے ملنے کی تمنا نہ ہی کرو تو اچھا ہے، وہ کچھ عجیب سے انداز میں بولی۔ نہ جانے اس کی آواز کھڑکھڑا رہی تھی یا ٹیلی فون میں کچھ خرابی تھی، نہ جانے اس کے فون کرتے وقت ٹیلی فون کو کیا ہو جاتا تھا۔ بکواس نہ کرو اور شرافت سے مجھے اپنا ایڈریس بتا دو، پہلے بھی ہر بار تم اسی طرح کی باتیں کر کے ٹال جایا کرتی تھی۔ اچھا، نوٹ کرو۔ اس کا جواب غیر متوقع تھا۔ میں نے جلدی سے نوٹ بک اٹھائی اور اس کا ایڈریس نوٹ کر لیا۔ ٹھیک ہے زاہدہ، میں آؤں گی تم سے ملنے، میں نے پرجوش لہجے میں کہا، لیکن اس کے جواب میں زاہدہ کی طرف سے کسی قسم کی گرم جوشی نہ تھی۔ دن میں ہو سکتا ہے میں نہ ملوں، لیکن رات میں ہوتی ہوں، وہ بے تاثر اور سرد لہجے میں بولی۔ اچھا، غالباً تم نے نوکری کر لی ہوگی نا؟ ہاں، اچھا ہے نا، دل بھی بہل جائے گا۔ سنو زاہدہ، تم اپنا فون نمبر دے دو مجھے، میں فون کروں گی جب آؤں گی تاکہ تم گھر میں ہی موجود رہو۔ میں نے اسے مشورہ دیا، لیکن اس سے قبل کہ وہ کوئی جواب دیتی ایک بار پھر پہلے کی طرح اپنے آپ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ میں ریسیور کریڈر پر ڈالنے ہی والی تھی کہ اچانک چونک پڑی۔ اس روز کی طرح آج بھی ایئر پیس پر خون کے قطرے چمک رہے تھے۔ بے اختیار میرا ہاتھ کان پر پڑ گیا، وہاں چپچپاہٹ موجود تھی۔ میں اس بار پریشان ہو گئی اور خوفزدہ بھی۔ یہ دوسری مرتبہ تھا کہ زاہدہ کا فون آتا ہے اور میرے کان سے خون کیوں نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔
रिसीवर को साफ करके मैंने क्रेडल पर रखा तो एक टूथपिक पर रुई लपेटकर कान में घुमाकर देखा, लेकिन रुई बिल्कुल साफ निकली। इसका मतलब है कि कान के अंदर से खून नहीं निकल रहा है। तो फिर जब जाहिदा का फ़ोन आता है तो रिसीवर से खून के कतरे क्यों निकलना शुरू हो जाते हैं? ये खून कहाँ से आता है ईयर पीस पर? मैं जितना सोच रही थी मेरा जहन उलझता जा रहा था। मुझे जल्द अज जल्द जाहिदा से मिलना चाहिए, शायद उससे मिलने के बाद इस उलझन का कोई हल निकले। मैं अपना कान पानी से साफ करते हुए सोच रही थी। एक रोज़ मैंने जाहिदा के घर जाने का पक्का इरादा कर लिया। नासिर ऑफिस गए हुए थे और साहिल स्कूल में। मैं बाआसानी जाहिदा के घर पहुंच गई। बस रास्ते में एक दो लोगों से पूछना पड़ा, लेकिन मुझे उस वक्त शदीद किस्म की मायूसी हुई जब मैंने दरवाजे पर मोटा सा ताला पड़ा हुआ देखा। मैं मायूस होकर पलटी तो मुझे अपने पीछे एक सफ़ेद लिबास वाली बूढ़ी सी खातून नज़र आई। सफ़ेद दुपट्टे ने उनके बाल और माथा भी ढांप रखा था। उनके दोनों हाथ भी दुपट्टे के अंदर थे। तुम जाहिदा से मिलने आई हो? वो मुझे देखकर मध्यम आवाज़ में बोली। जी आंटी, आप गालिबन? हाँ, मैं जाहिदा की माँ हूँ। जाहिदा हर रोज़ तुम्हारा इंतज़ार करती है, वो बहुत मोहब्बत करती है तुमसे। लेकिन मुझे अफसोस है बेटा, जाहिदा घर में नहीं है। हैदराबाद एक अजीज़ के यहाँ शादी में गई हुई है। आज मैं भी जा रही हूँ। अफसोस मैंने घर बंद कर दिया है और जल्दी में भी हूँ, लिहाजा तुम्हें बिठाकर तुम्हारी खातिर मदारत ना कर सकूँगी। वो हैदराबाद जाने से पहले ही तुम्हें फ़ोन करने का कह रही थी, लेकिन बस अचानक ही जाना पड़ गया। सब ऐसे ही चले जाते हैं, अचानक और बग़ैर इरादे के। मैं भी और वो भी, तुम भी। वो अजीब बेमायनी सी बातें करने लगी। मुझे कुछ घबराहट सी होने लगी, क्योंकि उनकी निगाहें मुझ पर नहीं थीं, बल्कि खला में मौजूद किसी अनदेखे नुक्ते पर मरकूज़ थीं, और उनकी आवाज़ भी जाहिदा की तरह किसी किस्म के तासुर से आ रही थी। अच्छा, मैं चलती हूँ, फिर आऊँगी आंटी। मैंने उनसे इजाज़त ली और जाने ही वाली थी कि अचानक मेरी नज़र ज़मीन पर पड़ी और मैं अपनी जगह मुंजमद सी रह गई। ज़मीन पर खून के कतरे एक तसलसल से गिर रहे थे। गालिबन उनके हाथ से खून बह रहा था। आंटी, आप तो ज़ख्मी हैं। ये खून? मैं खौफज़दा होकर बोली, लेकिन उनके सुकून में कोई फ़र्क नहीं आया। हाँ, आज किचन में मेरा हाथ ज़ख्मी हो गया था, कांच से। उन्होंने उसी इत्मीनान से कहा तो मेरे जहन में झमाका सा हुआ। अभी चंद रोज़ पहले जाहिदा ने भी तो यही अल्फाज कहे थे ना, आप कोई दवा लगाकर पट्टी वगैरह बांध लें, इस तरह कैसे सफ़र करेंगी आप? मैं खौफज़दा होकर बोली, लेकिन वो उसी इत्मीनान से बोली, पट्टी बांध ली है, लेकिन खून फिर भी बंद नहीं हुआ। सफ़र करना तो ज़रूरी है बेटा। अच्छा, अब तुम जाओ, खुदा हाफिज़। उन्होंने जल्दी से कहा और पलटकर सड़क की तरफ चली गई। सच्ची बात तो यह है कि जाहिदा की अम्मी से मुलाकात ने एक बड़ा ही नाखुशगवार तासुर छोड़ा था मुझ पर। मुझे जब भी उनका सफ़ेद सरापा याद आता, मेरे दिल में खौफ लहरें लेने लगता। इस बात को कई रोज़ गुजर गए। तकरीबन 1 माह होने को आया था कि मुझे एक बार फिर जाहिदा से मिलने का शौक़ उठा। उसका कोई फ़ोन भी नहीं आया था इस असना में। एक बार मुझे फिर बड़ी शिद्दत से जाहिदा और उसी के साथ गुजरे हुए लम्हे याद आने लगे। मैंने इस बार निस्बतन मुख्तलिफ टाइम पर चलने का फ़ैसला किया। मेरा ख़याल था कि शायद वो कहीं जॉब करती है, लिहाजा शाम तक घर आ ही जाती होगी। नासिर और साहिल इस बार मेरे हमरा ही थे। अगरचे नासिर ने बड़े नखरे दिखाए थे, मगर मैंने उन्हें किसी तरह जाहिदा के घर जाने के लिए तैयार कर ही लिया था। उनकी बाइक जाहिदा के घर के सामने रुकवा कर मैं शादा व फरहां उतरी, लेकिन दरवाजे पर पड़े ताले को देखकर मेरा दिल धक से रह गया। लीजिए, आज फिर गायब हैं आपकी सहेली साहिबा। नासिर ने तंजिया निगाहों से मेरी तरफ देखा। हो सकता है वो अभी अपनी जॉब से वापस ना लौटी हो और अम्मा कुछ ख़रीदने निकल गई हों। मैं अभी आती हूँ, ज़रा पड़ोस में मालूम करती हूँ। मैंने आगे बढ़कर जाहिदा के घर के दाएं जानिब पड़ोस के घर की बेल बजाई। जवाब में खातून ने बाहर झांका। जी, किससे मिलना है आपको? वो असल में आपके बराबर वाले घर के लोग कहाँ हैं? आपको जानती हैं उनके बारे में? ये घर तो बहुत अरसे से खाली पड़ा है। जी, ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे तो यहीं का पता दिया गया था। पिछली बार मैं आई थी तो जाहिदा की वालिदा से मेरी मुलाकात भी हुई थी। वो हैदराबाद जा रही थी किसी शादी में।
ابھی میرا باقی جملہ منہ میں ہی تھا کہ ان خاتون نے دھڑ سے اپنا دروازہ بند کر دیا۔ گیٹ بند کرنے سے پہلے میں ان کا سفید پڑتا چہرہ دیکھ چکی تھی۔ ارے یہ محترمہ تو بڑی بد اخلاق ہے، میرے پیچھے کھڑے ناصر نے کہا۔ اب کیا کریں ناصر؟ اچانک میں نے زاہدہ کے گھر کے بائیں جانب کے گھر کا دروازہ کھلتے دیکھا۔ کوئی 17-18 سال کی ایک نوجوان لڑکی نے جھانکا تو میں تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ بات سنیے، پلیز ذرا رکیے، یہ برابر والے گھر کے لوگ کہاں ہیں؟ کیا آپ کچھ بتا سکتی ہیں؟ میں نے اس کے قریب جا کر کہا۔ اس گھر میں؟ پر یہاں تو کوئی نہیں رہتا، 2 سال سے یہ گھر یوں ہی بند پڑا ہے، لڑکی نے روانی سے کہا۔ وہ ان خاتون کے برعکس با اخلاق اور خوش گفتار معلوم ہو رہی تھی۔ لیکن زاہدہ اور اس کی امی تو یہیں رہتی ہیں نا؟ زاہدہ باجی 2 سال پہلے یہاں رہا کرتی تھیں، لیکن پھر ان کے بعد سے یہ مکان خالی ہے۔ تم جانتی ہو یہ مکان چھوڑ کر زاہدہ کہاں چلی گئی ہے؟ میں نے بے صبری سے پوچھا۔ اللہ میاں کے پاس، وہ بے حد سادگی سے بولی اور میں ساکت رہ گئی۔ پھر وہ تفصیل سے بتانے لگی۔ بہت ٹریجک موت ہوئی ہے ان دونوں ماں بیٹی کی۔ وہ حیدرآباد میں اپنے کسی عزیز کے ہاں شادی میں جانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ دوپہر ڈھلنے کے بعد وہ دونوں گھر سے نکلیں، لیکن ابھی روڈ پر ہی پہنچی تھیں کہ ایک کوچ ڈرائیور کے ہاتھوں بے قابو ہو کر ان کو کچلتی ہوئی فٹ پاتھ پر چڑھ گئی۔ زاہدہ باجی تو اسی وقت عین موقع پر ہی مر گئی تھیں۔ ان کی اماں ہسپتال لے جاتے ہوئے انتقال کر گئیں۔ تب سے یہ گھر خالی پڑا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ان دونوں کی روحیں یہاں چکراتی پھرتی ہیں، لیکن مجھے یقین نہیں آتا، جبکہ میری اپنی دادی کہتی ہیں جو لوگ ناکام آرزوئیں لے کر اچانک مر جاتے ہیں ان کی روحیں بھٹکتی رہتی ہیں۔ باجی، کیا واقعی ایسا ہوتا ہے؟ میں نے اس لڑکی کو کوئی جواب نہیں دیا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں گر رہی ہوں، اور جب میں نیچے گر رہی تھی تو 2 مضبوط ہاتھوں نے مجھے سنبھال لیا۔ یہ ہاتھ میرے شوہر ناصر کے تھے۔ اگر اس روز میں ناصر کو نہ لے کر جاتی تو نہ جانے میرے ساتھ کیا ہوتا۔ اس واقعے کو تو کافی عرصہ گزر چکا ہے، لیکن اب بھی کبھی گھر میں فون کی بیل بجتی ہے تو میں تھر تھر کانپنے لگتی ہوں اور وہ سارے واقعات میرے ذہن میں گھومنا شروع ہو جاتے ہیں۔